दोस्तों, सती की रस्म किसे कहते हैं? सती की रस्म कब और कहाँ से शुरू हुई? सती की रस्म से कितने नुकसानात हुए? सती रस्म कैसे ख़त्म हुई? इन सब सवालों के बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों, सती उस रस्म को कहा जाता है कि जिसके अंदर जब शोहर मर जाए तो उसकी बेवह बीवी अपनी वफादारी और प्यार साबित करने के लिए अपने आप को मुर्दा शोहर के साथ जिंदा जला दे या जिंदा दफन हो जाए। इस रस्म को सती की रस्म कहा जाता है। दोस्तों, ये सती की रस्म कब और कैसे शुरू हुई? ये एक दास्तान है कि हिंदू धर्म के अंदर एक लड़की हुआ करती है जिसका नाम सती है। वो एक लड़के से प्यार करती है जिसका नाम शिव है। सती की शिव से शादी हो जाती है। कुछ अरसा के बाद एक इवेंट में शिव अपनी बीवी सती के बाप दक्षिण राजा को नजरअंदाज करता है, जिससे राजा दक्षिण के शिव से मामलात खराब हो जाते हैं। फिर एक दिन पूजा पाठ के एक इवेंट में राजा दक्षिण अपनी बेटी सती और जमाई शिव को दावत नहीं देता। इस इवेंट में शिव की बीवी सती आ जाती है बगैर दावत के, जिस पर राजा दक्षिण, जो सती का बाप है, गुस्सा हो जाते हैं, जो सती और उसके शोहर शिव को बुरा भला कहते हैं, जिससे सती दिल बर्दाश्त होकर अपने आप को उस पूजा पाठ वाली आग में जलाकर खुद को मार देती है। सती के इस अमल को लोगों ने पसंद किया। लोगों का मानना था कि सती माता ने अपने शोहर भगवान शिव का मान रखा और शिव के साथ अपनी मोहब्बत साबित कर दी। लिहाजा सती माता के इस अमल को लोगों ने बेसाख्ता एक रस्म के तौर पर अपना लिया। दोस्तों, दिलचस्पी की बात यह है कि सती की रस्म के अंदर शोहर के मर जाने के बाद उसकी बीवी बेवा औरत अपने आप को जिंदा जलाती है, मगर इस कहानी में भगवान शिव तो जिंदा थे। फिर लोगों ने ये रस्म शोहर के मरने के बाद क्यों मनाई? खैर, इब्तदा में तो ये रस्म वॉलंटियरली बड़े फख्र से मनाई जाती रही। बाद में कुछ मजहब के ठेकेदार ब्राह्मणों ने इस रस्म को एक सख्त मजहबी रिवाज के तौर पर दाखिल कर दिया, जिसमें इस रस्म का स्केल राजाओं, महाराजाओं और सिपाहियों की बेवाओं तक बढ़ा दिया गया। जब जंगें हुआ करती तो उसमें मर जाने वाले राजा, महाराजा और सिपाहियों की विधवाओं को आग में जला दिया जाता, ताकि वो बेवाएं दुश्मन के हाथ न लगें और उनको जिल्लत की जिंदगी या मौत न दी जाए। नतीजतन इस रस्म की वजह से पिछले 3000 सालों तक लाखों करोड़ों औरतों ने अपनी जानें गंवाईं, जबकि ये पुराने वेदों का ज़माना था जिसमें ये चारों वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद मौजूद थे, जिसमें सतीनुमा रस्म नाम की कोई चीज़ नहीं थी। दोस्तों, सती की रस्म को मुख्तलिफ तरीक़ों से अदा किया जाता था। कुछ औरतों को रस्सों से बांधकर आग में डाला जाता तो कुछ को जहर देकर। कुछ औरतें अपनी मर्जी से अपने आप को सांप से कटवाती तो कुछ तेज धार वाला औजार अपने गले या कलाई पर फेरती। जो भी औरत अगर सती की रस्म अदा न करती तो उस औरत को विधवा की जिल्लता में जिंदगी बसर करना पड़ती और उस औरत को मनहूस या शैतान समझकर समाज से धुतकारा जाता, जिसमें उस विधवा से कोई शादी करने के लिए भी तैयार न होता। नौजवान औरतों को ज़बरदस्ती सती की रस्म अदा करवाई जाती थी, जिसकी मिसालें 2023 तक भी मिलती हैं। यहाँ नोट करने की बात यह है कि ख़ास ब्राह्मण औरतों को सती की रस्म से इस्तिस्ना हासिल था, ये कहकर कि उनको माहवारी है, वो प्रेग्नेंट हैं या उनके छोटे छोटे बच्चे हैं। सती की रस्म से उनको बरी किया जाता। तकरीबन 2341 साल पहले एक यूनानी मौर्रिख एरिस्टोबुलस ऑफ कैसेंड्रिया जब अलेक्जेंडर की जंगी मुहिम्मात में उनके साथ इंडिया आए तो उन्होंने अपनी किताब में लिखा कि एक मर्तबा पंजाब के अंदर सती की रस्म अदा की जा रही थी, जिसमें एरिस्टोबुलस ने देखा कि कुछ कबाइल सती की रस्म अदा कर रहे हैं, जिसमें मुर्दा शोहर को चिता यानी पायर पे जलाया जा रहा है, जिसके साथ उनकी जिंदा बेवा बीवी को भी जलाया जाता रहा।
دوستو بوسورتھ نے اپنی کتاب دا لیگیسی آف الیگزینڈر میں لکھا ہے کہ گپتا امپائر کے اندر 320 سے لے کے 550 تک تو ستی کی رسم کا عروج رہا. اس طرح 464 میں نیپال کے اندر، 510 میں مدھیہ پردیش کے اندر اور راجستھان میں تو یہ رسم کئی صدیوں تک جاری رہی. اسی کتاب کے اندر بوسورتھ لکھتے ہیں کہ مغلوں کے دور میں 1526 سے لے کر 1827 تک کا سارا زمانہ ایسا رہا کہ سالانہ 1000 وڈوز کے جلنے کے واقعات رپورٹ ہوئے. مگر 1582 میں مغل بادشاہ اکبر نے ستی کی رسم پر پابندی لگا دی، جو پابندی جہانگیر اور اورنگزیب نے 1663 عیسوی تک جاری رکھی. اس زمانے میں کشمیر کے اندر تو مسلمان عورتیں بھی ستی کی رسم کے طور پر اپنے مردہ شوہروں کے ساتھ زندہ دفن ہو جاتی تھیں. 1515 میں پورچوگیز رولرز نے بھی انڈیا میں اپنے مقبوضہ علاقوں جیسا کہ گوا میں ستی کی رسم پر پابندی لگا دی تھی. فرانکوس برنیئر نے، جس کی لیونگ ایج 1620 سے لے کر 1688 تک ہے، اس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ میں لاہور گیا، میں نے دیکھا کہ ایک جگہ پر ستی کی رسم کو ادا کیا جا رہا تھا، جس میں چند نوجوان لڑکیاں جن کی عمریں تقریباً 12 سال تھیں، ان سے زبردستی ستی کی رسم ادا کروائی جا رہی تھی. وہ لڑکیاں کانپ رہی تھیں، وہ لڑکیاں چیخ رہی تھیں، جن کے چہروں کے تاثرات میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا. میں نے دیکھا کہ ایک ادھیڑ عورت ان کو باہوں سے پکڑ کر آگ کی طرف لے کے جا رہی تھی، جس کو 4 برہمن مرد مدد کر رہے تھے. ان لڑکیوں کو لکڑی کی کرسیوں سے رسوں سے باندھ کر آگ میں ڈالا گیا. 1798 میں برٹش انڈیا کمپنی نے صرف بنگال، بہار میں ستی کی رسم پر پابندی لگا دی. 1803 میں ایک برٹش پادری ولیم کیری نے صرف کلکتہ کے اندر 438 ودوا زندہ عورتوں کے جلنے کے واقعات رپورٹ کیے. 1812 میں راجا رام موہن رائے، جو خود ایک برہم سماج کے فاؤنڈر تھے، ایک مرتبہ ملک سے باہر چلے گئے تو پیچھے اس کے بھائی کی دیہانت ہو گئی، تو اس کی بیوہ یعنی موہن رائے کی بھابھی سے ستی کی رسم زبردستی ادا کروائی گئی، جس کے بعد موہن رائے نے یہ عہد کیا کہ وہ اس فرسودہ رسم کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے. انہوں نے اپنے دھرم کے لوگوں کو یقین دلانا چاہا کہ یہ رسم ہمارے کسی بھی وید میں موجود نہیں، لہٰذا اس رسم کو ختم کیا جائے. پھر 1830 کے اندر بنگال، بہار اور اڑیسہ کے کئی ہندو لیڈروں نے پریوی کونسل لنڈن میں ستی رسم کے بین کے خلاف پٹیشن دائر کی، تو راجا موہن رائے نے بھی ان ہندوؤں کے پٹیشن کے خلاف کاؤنٹر پٹیشن داخل کی. بالآخر اس کونسل نے ان ہندو لیڈروں کے پٹیشن کو خارج کر کے ستی کی رسم پر مکمل بین کر دیا، اور انگلینڈ کی کوئن وکٹوریہ، جو انڈیا کی بھی کوئن بن چکی تھیں، انہوں نے حکم جاری کیا کہ جو بھی ستی کی رسم ادا کرے گا تو اس کو ڈیتھ پینلٹی کے ساتھ گرفتار کر کے سزا دی جائے گی. دوستو، جیسے جیسے وقت گزرتا رہا، جتنی بھی پرنسلی اسٹیٹ تھیں، ان سب میں ستی کی رسم کو بین ہوتا چلا گیا. 1840 میں بڑودہ اور کاٹھیاڑ میں، 1841 کولہاپور میں، 1843 اندور، ستار، ناگپور اور میسور میں، 1846 جے پور میں، 1847 حیدرآباد، گوالیار، جموں اور کشمیر میں، 1849 میں اودھ اور بھوپال میں، 1852 میں کچھ اور جودھ پور میں ستی کی رسم کو مکمل طور پر ختم کرنے کا اعلان کیا گیا. ولیم نیپیئر نے اپنی کتاب ہسٹری آف جنرل چارلس نیپیئر میں لکھا ہے کہ 1850 کے اندر تو ایک واقعہ یہ ہوا کہ اس وقت کے سندھ کے گورنر سر چارلس نیپیئر کے پاس چند بلوچ ہندو لیڈر آئے، جنہوں نے چارلس نیپیئر کو درخواست کی کہ ستی رسم ہمارا مذہبی رواج ہے، لہٰذا اس پر پابندی کے معاملات سے دور رہا جائے. چارلس نیپیئر نے جواب دیا کہ ستی رسم بے شک آپ کا دھارمک رواج ہے، مگر ہمارے رواج میں یہ ہے کہ جو مرد ایک عورت کو زندہ جلائے تو اس کو پھانسی پہ لٹکایا جاتا ہے اور اس کی ساری جائیداد ضبط کی جاتی ہے. آپ میں سے اگر کوئی بھی یہ رسم ادا کرے گا تو اس کو بھی لٹکایا جائے گا. دیکھو، میرے کارپینٹر پھانسی گھاٹ تیار کر رہے ہیں، آپ لوگ چلے جاؤ اور ہمیں اپنا کام کرنے دیں. 1861 عیسوی تک پوری انڈیا میں ستی کی رسم پر پابندی ہو گئی تھی،
मगर मेवाड़ के राजा सरोप सिंह सती की रस्म को जारी रखा हुआ था। यहाँ पर दिलचस्प बात यह है कि जब राणा सरोप सिंह देहांत कर गए तो उसकी बहुत सारी बेवाएं और रखेलें थीं। जब उनसे सती की रस्म अदा करने के लिए कहा गया तो सबने इनकार कर दिया, मगर उसकी एक रखेल थी जो उसकी चिता या पैर पर लेट गईं और जल गईं। दोस्तों, बाद में 1943 से लेकर 1987 तक 44 सालों में सती की रस्म के सिर्फ 30 वाकयात रिपोर्ट हुए, मगर ऑफिशियल नंबर 28 बताया गया है। 1987 में एक वाकया जो मीडिया की जीनत बना, जिसमें एक 18 साल लड़की रूप कंवर, जिसकी शादी को अभी 8 माह बमुश्किल हुए थे कि उसके शोहर का इंतकाल हो गया, जिससे ज़बरदस्ती सती की रस्म के तौर पर उसको जिंदा शोहर के साथ जलाया गया। 2000 ईस्वी से लेकर 2015 तक 4 वाकयात ऐसे भी रिपोर्ट हुए जिसमें विधवा औरतों ने अपने मुर्दा शोहरों के साथ अपनी मर्जी के साथ वॉलंटियरली खुद को जला दिया। अभी अभी मई 2023 में एक वाकया ऐसा भी हुआ जिसमें एक 28 साल कंप्यूटर इंजीनियर लड़की का शोहर जब देहांत हुआ तो उसके ससुराल वालों ने प्रेशर दिया कि आप सती की रस्म अदा करो, मगर उसने इनकार किया। फिर मुसलसल प्रेशर में आके उस लड़की ने साबरमती नदी में छलांग लगाकर खुदकुशी कर ली। दोस्तों, ये रस्म एक ऐसे समाज की पैदावार थी जिसे पिदरशाही समाज यानी पेट्रियार्कल सोसाइटी कहा जाता है। ये रस्म औरत दुश्मन रस्म थी जो एक मेल डोमिनेटेड समाज ने पैदा की थी, जिसमें औरत से वफादारी साबित करने के लिए खुद को जलाने को कहा जाता, मगर यही डिमांड बीवी के मरने पर शोहर से न रखी जाती। अब जबकि ये रस्म ख़त्म हो चुकी है, मगर इस जैसी कई औरत दुश्मन रसूम जारी हैं जिसे अभी तक औरतें आज़ाद नहीं हुई।